प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, नौजवान बिलाल काका जे क़त्ल खां पोइ जेका नफ़रत जी चिणग ॿुधी हुई उहा हाणे असांखे शुआ जी शक्ल में गुज़िरियल ॾींहुं कराची वारे इलाइक़े अल आसिफ़ में थींदी नज़र आई आहे। हाणे इहे को नफ़रत वारी शुआ आहे, उहा वॾी बाहि न भड़की साम्हूं अचे, ऐं जेकॾहिं उहा बाहि भड़की साम्हूं ईंदी त पोइ उन में नुक़सानु कंहिंजो थींदो। अॼु प्रोग्राम में इन ते ॻाल्हाईंदासीं। गॾो गॾु ॻाल्हाईंदासीं त सिंध जे वज़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदे चयो आहे त पश्तून ऐं सिंधियुनि जे विच में जेका नफ़रत वारी बाहि हुई उन में सोशल मीडिया ते जेको मवादु इस्तेमालु कयो वियो आहे, जेको सोशल मीडिया ते जेको नफ़रत अंगेज़ मवादु इस्तेमालु कयो वियो आहे, उन्हनि जे ख़िलाफ़ु पिणु कार्रवाई कंदी। सिंध हुकूमत उन्हनि जे ख़िलाफ़ु कार्रवाई कीअं कंदी, अॼु प्रोग्राम में इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। गॾो गॾु ॻाल्हाईंदासीं त सिंध पुरअमन माण्हुनि जी धरती आहे। सिंध में त सिंधी हुजे, बलोच हुजे, पश्तून हुजे, जेको पुरअमन आहे सिंध उनखे ऑन थी करे ऐं उहे बि सिंध खे ऑन कनि था। उन सां गॾो गॾु हिकिड़ो ॿियो मुतालबो थिए थो पियो त हिते हिकु इलीगल तौर ते अफ़गानी आयल आहिनि, उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क कढियो वञे, उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क मोकिलियो वञे। हाणे इहो मुतालबो आहे, इन खे सिंध जा कौमपरस्त कीअं पिया ॾिसनि, पख्तून कौमपरस्त कीअं पिया ॾिसनि, ऐं हुकूमती धुर ख़ासि करे पीपल्स पार्टी इन मुतालबे खे कीअं पई ॾिसे। हिन तमामु मौज़ुअनि ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो आहे शाही सैयद साहब, पाण ANP जा रहनुमान। शाही सैयद साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। सबसे पहले तो ये बताइए कि कल जो कुछ कराची में हुआ और उससे पहले जो कुछ हमें बाकी सिंध में नज़र आया, आप पख्तूनों के बहुत बड़ी पार्टी के एक लीडर हैं, आप बतौर एक लीडर के, एक पख्तून के, आपने इस तमाम तर मामले को कैसे देखा? सबसे पहले तो हम इसका आपका शुक्रिया अदा करते हैं जी, और हम ये समझते हैं कि ये न सिंधी का मसला है और न पख्तूनों का मसला है जी, ये बदकिस्मती से वो कुव्वत है जो मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, कमजोर करना चाहता है। जी, सिंधी में मेरी कल कादिर मखनी साहब से खुद बात हुई है, अयाज लतीफ पलेजी से परसों बात हुई है, जलाल महमूद शाह से हमारी बात हुई है, इस तरीके से बशीर कुरैशी साहब जो बेटा है उससे भी हमारे सारे सिंधी को परस्तों से राब्ते हैं, सलाम दुआएं, दोस्ती हैं। और हमारे पुराना दीवाना एक GM सईद का, रसूल बख्श फलेजो का और राव खान बोई का और इस तरीके से कई सिंधी लीडरान का हमारे बड़ों बादशाह खान वली खान के साथ ताल्लुकात, दोस्तियां और एक साथ मिल करके डेमोक्रेसी जमहूरियत का काम किया हुआ एक तारीख है जी। और हम अदम तशद्दुद की पॉलिसी पे यकीन रखते हैं, बादशाह खान के पैरोकार हैं और हम अपना हीरो जो है सत्तार एजू को समझते हैं जो इंसानियत की खिदमत करते हैं जी। लिहाजा ये जो जंग है ये सिंधी का या पख्तून का नहीं है, ये क्रिमिनल जो है ये पैदागी वालों का जंग है या पैदागी वाला है जो लोग मुल्क को खराब कर रहे हैं। सबसे पहले मैं जो बलूचिस्तान में अगर सिंधियों को बसों से उतारा उनकी मजम्मत करता हूँ जी। अगर कराची में भी चीना तानी हुई है, कुछ जुल्म या गलत है जिससे भी हुआ है जी। वहां पे तो लोगों के पर्स छीने गए, ये कौन सा एहतजाज है? मोबाइल छीनना, ये कौन सा एहतजाज है? लिहाजा एहतजाज नहीं है, ये दहशतगर्दी है, ये गलत है जी। हम चाहते हैं कि हुकूमत वक्त की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके साथ आईनी कानूनी तरीके से निपटा जाए जी चाहे वो हैदराबाद के अंदर हो, चाहे वो सिंधी करे, चाहे वो पख्तून करे। जी कोई भी पार्टी इस चीज को ओन नहीं कर रहा है। जी हमारी सारी कॉन्फ्रेंसों से बात हुई, हमारे हुकूमत वक्त सिंध से भी बात हुई, IC से बात हुई, CCPL से बात हुई, आज हमारे DG रेंजर, डिप्टी DG रेंजर से बात मीटिंग हुई है, वहां पर भी हमने ये बात बताया कि कोई सिंधी ये नहीं चाहता। मैं हल भी कहता हूँ सिंधी नहीं चाहता, सिंधी क्यों जाएगा? जी सिंधी हमारे भाई थे, है और रहेंगे, जी हम सब भाइयों की तरह है। जी। तो लिहाजा ये कि कोई सिंधी, कोई पाकिस्तानी, कोई मुसलमान ये चीज नहीं जाएगा। जी। ये तो पैदागी वाला सिस्टम है, खाली नामों का इस्तेमाल कर रहा है। तो शाही साहब, कल जो कुछ अल आसिफ में हुआ है और आप बकौल आप कह रहे हैं कि वो ना पश्तून चाहता है ना सिंधी चाहता है, तो जो इसमें मुलविस हैं आप मुतालबा करते हैं कि उनको गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि आगे कोई ऐसा मसला ना हो? बिल्कुल मुतालबा नहीं है, उनको गिरफ्तार किया हुआ है, रात को चापे पड़े हुए, गिरफ्तार किया 100-150 लोग बंदे। हमने उनको बोला जो बेकसूर है उनको छोड़े, जो गुनाहगार है उसको हरगिज़ ना छोड़े। ये कौन सी एहतजाज है कि आप लोगों की गाड़ियां छीनो, मोबाइल छीनो, गाड़ियां शीशो तोड़ो, ये कौन सा एहतजाज है भाई? जी ये तो एहतजाज नहीं है जी। इसमें कौन सा एहतजाज है? जी। तो ये आज भी अगर सिंध में भी हो रहा है, वहां पे दौड़ में या कोई जगह जो चक्कर या सकरम के नजदीक कोई जगह वहां पर भी बसों से पश्तूनों को उठा रहा है, ये भी गलत है, हम इसकी भी मजम्मत करते हैं। जो कराची में कर रहा है इसकी हम पहले मजम्मत करते हैं, जो बलूचिस्तान में भी अगर ऐसी कोई कर रहा है वो सब गलत है और सबकी मजम्मत करते हैं। अच्छा, तो शाही साहब ये अब जो कुछ हुआ उसको तो जो आग बढ़ी की उसको तो हम ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आगे क्या हिकमत अमली होनी चाहिए? माजी में तो हम देखते हैं बादशाह खान और GM सैयद का इत्तेहाद था, जो आपने भी कहा कि हमारा एक बहुत बहुत पुराना तारीखी सियासी इत्तेहाद रहा है।
अब कहाँ गैप है कि इस तरह के वाक़े हो रहे हैं, और आगे क्या हमारी हिकमत अमली होनी चाहिए? देखो, हमारे रास्ते अब भी है और अभी भी हुए हैं, और कोई भी बंदा, कोई सिंधी ये नहीं चाहता, ना कोई पख्तून नहीं चाहेगा कि इस किस्म की हो। ये मुल्क के मफाद में नहीं है, ये सबके लिए नुकसान दे। ये हर कौमियत, हर बंदे के तकलीफ दे बात है। आज जिसकी भी तकलीफ है, चाहेगा सिंधी बच्चे उतर गया तो भी हमें तकलीफ है, और पख्तून उतर गया तो ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। हम इसकी मजम्मत करते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो सख्त से सख्त कार्रवाई करे। ठीक है, आप हुकूमत से मुतालबा करते हैं, लेकिन शायद से साहब ये सिंध तो पूरा उन लोगों की धरती है, और सिंध धरती जो है वो फिर सिंधी हो, बलोच हो, पश्तून हो, उसको ओन करती है, और जो पुरअमन शहरी हैं वो भी इस धरती को ओन करते हैं। लेकिन एक और मुतालबा आ रहा है, वो ये है कि जो इलीगल अफगानी हैं, जो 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 इलीगल तौर पे यहाँ आए हुए हैं और बरसों से यहाँ पे रहे हुए हैं, और बकौल हुकूमत ने भी कई मरतबा कहा है कि वो हमारे रिसोर्सेज पे भी रिसोर्सेज भी इस्तेमाल करते हैं और फिर यहाँ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में भी मुलविस हैं। तो ये जो मुतालबा आ रहा है कि उनको अपने देश में भेजा जाए, उनको अपने मुल्क वापस किया जाए, तो क्या आप इस मुतालबे को भी खैर मकदम करते हैं कि इलीगल अफगानी को यहाँ से जाना चाहिए? बिल्कुल, कोई भी इलीगल, सिर्फ अफगानी नहीं, कोई भी बर्मा का हो, दूसरी जगह हो, जो भी गैर मुल्की है वो गैर मुल्की हो, लेकिन हर पख्तून गैर मुल्की नहीं है। आप हर पख्तून, हमारे कौम अफगान है, लेकिन हम है तो पाकिस्तानी। पाकिस्तान हमारे बाप दादा ने बनाया, हम सीनेट के सीनेटर है, हमने हल्फ उठाया हुआ है। अब अगर कोई मुझे भी अफगानी बनाकर फेंकेगा तो ये तो गलत है। नहीं, सिर्फ यही फर्क होना चाहिए, इलीगल अगर है तो उसको बिल्कुल जाना चाहिए, हम उस पर सपोर्ट कर दे। लेकिन हर पाकिस्तानी भी ये लेबल लगा कि तुम अफगान और निकल जाओ, तो ये बात गलत है। नहीं, जो पश्तून है, जो पाकिस्तानी है, वो तो पाकिस्तान के किसी भी शहर में रह सकता है, कहीं पे भी मुल्क कर सकता है, उसका तो आईनी कानूनी हक है कि वो कहीं पे भी कारोबार कर सकता है, कहीं पे भी रिहाइश अख्तियार कर सकता है। लेकिन जो गैर मुल्की अफगानी यहाँ है, हम आपकी बात की 100% सपोर्ट करते हैं। गैर मुल्की जी इलीगल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और बोलो जी। अच्छा शाही साहब, अब आपने कहा कि आपके राब्ते हुए हैं कौम परस्त जमातों से, और कल जो कुछ हुआ या उससे पहले जो कुछ हुआ, या किसी कौम परस्त जमात ने उसकी कॉल नहीं दी थी। ये सोशल मीडिया पे कुछ लोग थे जिन्होंने नफरत अंगेज मवाद शाया किया, और फिर ये जो कुछ हुआ। तो आप आगे चल के कोई कौम परस्त जमातों के साथ कोई मुलाकात का लाएअमल जोड़ा हुआ है आपने कि इस मामले के पे कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाए, कोई एपीसी बुलाई जाए, ताकि आगे चल के ये कोई मामला? बिल्कुल, हमारा कल भी प्रोग्राम कल शायद इंशाल्लाह होगा, तो कल हम इंशाल्लाह हैदराबाद आएंगे और सारे कॉन्फ्रेंसों के साथ बैठ कर मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। शाही साहब, आप हमारे साथ ही रहिए। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है जलाल महमूद शाह साहब। वो खुद जलाल महमूद शाह साहब SUP जा सरबराह हैं। साईं GM सैयद जे घराणे सां असांजो तालुक़ु आहे, ऐं सिंध में मुदबिर सियासतदान तौर साईं जी शनाख्त आहे, कंहिं तारफ़े मोहताज आहिनि। शाह साहब प्रोग्राम में ख़ुशि आमदीद। शाह साहब, सभ खां पहिरियों त इहो ॿुधाइजो त गुज़िरियल ॾींहुं जेको अलासिफ़ ते वाक़ियो थियो ऐं उनखां अॻु में असांखे जेको बाक़ी सिंध में जेके वाक़िया थिया उनखे अव्हां कीअं ॾिठो? असां इनखे निहायत ई ग़लति ॼातो आहे। चाहे सिंधी जवाननि ईअं कयो आहे त बि ग़लति आहे, ऐं पश्तूननि कयो आहे त बि ग़लति कयो आहे, अफ़गाननि कयो आहे त बि ग़लति कयो आहे। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट कई आहे, इनखे ख़तमु थियणु घुरिजे। अच्छा, तो शाह साहब, अवां चओ पिया त लॉ एंड ऑर्डर जी सूरत हाल जेका थी आहे उहा ख़तमु थियणु घुरिजे। अॼु सिंध जे वज़ीरनि पिण प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे, त अवां नथा सम्झो त अगरि सिंध हुकूमत तुर्त इन हवाले सां के क़दम खणे हा त इहा नौबत न अचे हा? सिंध हुकूमत जो इहो आहे त तुर्त उनजो कमु आहे, जेका पुलिसिंग जो निज़ाम आहे उहो पंहिंजो कमु करे, हेल्थ जो निज़ाम आहे उहो पंहिंजो कमु करे। अगरि को क़त्ल थियो आहे ऐं क़त्ल में ॼाणायल आहे हथियार वग़ैरह, त उहो ॼाणायल आहिनि। हिकिड़ो आहे, ॿ आहिनि जेके बि उन्हनि जा मालिक आहिनि, जेके चवनि उन मूजिबि फ़रियाद कटिजे, FIR कटिजे, त अहिड़ो अमन अमान जो मसइलो थींदो ई कोन्हे। अच्छा शाह साहब, पश्तून जेके हिते रहनि था पिया, या असां ॾिसूं था पिया त सिंध जी ख़ासि करे सिंध जी हिकु सियासी तारीख़ आहे, उन में इतिहाद रहिया आहिनि बाचा ख़ान जो GM सैयद सां, ऐं पोइ असांजा उन सां सियासी तौर ते हिकिड़ा तारीख़ी असां गॾु कया आहिनि, उहे तारीख़ी तौर ते असां तहरीकूं बि हलायूं आहिनि। हिन वक़्तु जेका हीअ नफ़रत जी चिणग उथी आहे, अवां छा था सम्झो त इन में केरु इन्वॉल्व आहे? उहो जेको इन्वॉल्व आहे उहो छा थो हासिलु करणु चाहे? ख़बर न आहे त केरु इन्वॉल्व आहे, पर ख़बर आहे त कुझु जज़्बाती जवाननि खे भड़कायो वियो आहे त तव्हां ईअं करियो, सिंध जे जवाननि खे भड़कायो, इहा हक़ीक़त आहे। पर असां नथा चाहियूं त सिंध जे अंदरि पश्तूननि जो ऐं सिंधियुनि जो पाण में को टकराव थिए। ऐं पश्तून असांजा भाउर आहिनि, मज़दूरी कनि था, पंहिंजो कमाइनि था, अची रहनि था ऐं कमाए पंहिंजो वञनि था।
पर जेके अफ़गानी नेशनल्स आहिनि जेके हथियारबंद बि आहिनि ऐं उहा जेको आहे सो क़बाइली निज़ाम हिते करण था चाहिनि, क़बाइली निज़ाम न रहणु घुरिजे। त शाह साहब जेको इहो मुतालबे पियो थिए त हिते हिकु इलीगल तौर ते अफ़गानी आयल आहिनि उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क वापसि मोकिलियो वञे, तव्हां उन मुतालबे जी बि हिमायत कयो था पिया या गॾोगॾु सिंध हुकूमत खां इहो मुतालबो बि कयो था पिया त कराची समेत बाक़ी सिंध में जेकी बि अफ़गानी आहिनि उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क मुंतक़िल कयो वञे? बिल्कुलु सूबाई हुकूमत ऐं वफ़ाक़ी हुकूमत ॿिन्ही जी ज़िमेदारी आहे। अगरि वफ़ाक़ी हुकूमत उन्हनि खे शनाख़्ती कार्ड ठाहे ॾींदी त पोइ सिंध जी शहरियत उन्हनि खे ॾिए पई। इहा शहरियत ख़तमु करणु घुरिजे। जेसीं ताईं शहरियत सूबाई सब्जेक्ट न थींदो तेसीं ताईं हिन मुल्क मां इंतिशार ख़तमु न थींदो। ऐं शाह साहब जलाल शाह साहब शाही सैयद बि साॻियो मुतालबो कयो आहे त असां बि चाहियूं था पिया त अफ़गानियुनि खे हिते मोकिलियो न, पर उन सां गॾोगॾु हू अञा वधीक मुतालबो करे थो त सिर्फ़ु अफ़गानी न, सिंध में जेके रहंदड़ इलीगल ॿियनि क़ौमनि जा ॿियनि मुल्कनि जा शहरी आहिनि उन्हनि खे बि हितां कढियो वञे। त मूंखे यादि आहे तव्हां सुप्रीम कोर्ट में हिन हवाले सां पिटीशन बि विधी हुई त इलीगल तौर ते कराची में रहंदड़ आहिनि उन्हनि खे कढियो वञे, त पोइ उन पिटीशन जो छा थियो ऐं इन मुतालबे खे कीअं था ॾिसो? पिटीशन में सुप्रीम कोर्ट वाज़े डायरेक्शन ॾिनी त अफ़गानी आहिनि जंहिंजे करे अमन अमान जो मसइलो थो थिए। गैर मुल्की अफ़गानी ऐं गैर कानूनी अफ़गानी आहिनि जिन खे ॿाहिरि कढियो वञे, उहो सुप्रीम कोर्ट चयो हो। असां ॿियो छा ॿुधायूं? ऐं शाह साहब हला हाणे हे का भड़की ऐं नफ़रत वारी इनखे ख़तमु कीअं कजे? इनखे इनशाला ख़तमु कंदासूं। मूं अॼु बि प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे हैदराबाद में ऐं सुभाणे सिंध एक्शन कमेटीअ जो असांजो इजलास आहे, उन में सभु कॉम्परस पार्टियूं ईंदियूं ऐं गॾियल मौक़ो बि इख़्तियार कंदा ऐं सुभाणे शाम जो पश्तून लीडरनि सां असांजी मुलाक़ात थी। ऐं शाह साहब भला पीपल्स पार्टी को बार बार कॉम्परस्तनि ते मतिलबु इनडायरेक्टली तौर ते इहो बावर पे कराए त ॼण हिन जे पोयां कुझु कॉम्परस्त धुरियूं जे शामिल आहिनि। तव्हां सम्झो पिया त हिन हीउ जेको कुझु थिए थो हुन सां कॉम्परस्त कंहिं बि पार्टी जो कंहिं बि धरे जो को तालुक़ु कोन्हे, हीउ कुझु माण्हुनि जिन जो फर्दी अमल हो। कुझु कॉम्परस्त धुरियूं थी सघे थो, कुझु जज़्बाती थिया हुजनि, पर हक़ीक़त ईअं न आहे। बुनियादी तौर ते आहे त हुकूमत वक़्तु जेका आहे सा पीपल्स पार्टीअ जा उहा कानून ते अमल दरामद न पई करे, जंहिंजे करे मसइला वधनि पिया। वॾी महिरबानी जलाल मोहम्मद शाह साहब, अवां तफ़सीली तौर ते असांखे पंहिंजी पार्टी जो ऐं सिंधी क़ौम हिन वक़्तु जेको कुझु सोचे पई अवां उन ते पंहिंजो तफ़सीली तौर ते पंहिंजो मौक़िफ़ ॾिनो ऐं अव्हां जो इहो मुतालबो आहे त पश्तून ऐं सिंधी जेके हिते रहनि था पिया उहे पुरअमन रहनि था पिया। पश्तून असांजा भाउ आहिनि, पश्तूननि खे कारोबार करण जो मज़दूर आहिनि, उन्हनि खे कारोबार करण ऐं उन्हनि खे मज़दूरी करण जो हिते हक़ आहे। गॾोगॾु जेके अफ़गानी इलीगल तौर ते आहिनि उहे हिते क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलविस आहिनि, उन्हनि खे हितां पंहिंजे मुल्क मुंतक़िल कयो वञे, उन्हनि खे हितां कढियो वञे। उन हवाले सां उन पिटीशन जो बि ज़िक्र कयो जंहिंमें अवां सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन विधी हुई त कराची में जेके इलीगल तौर ते माण्हू रहनि था पिया उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क मोकिलियो वञे। ऐं चयो पिया सुप्रीम कोर्ट जी बि डायरेक्शन हुई। ॾिसणो इहो आहे त हिन ते हुकूमत करे अमल थी करे। प्रोग्राम हिते वठंदा नंढी साई, साई खां पोइ प्रोग्राम में ॿीहर हाज़िर थींदसि। हाज़िरी प्रोग्राम हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हांखे भली कार वक़्फ़े खां अॻु असां ॻाल्हाए रहिया हुआसीं त गुज़िरियल ॾींहुं कराची जे अलासिफ़ वारे इलाइक़े में जेको कुझु थियो आहे उनखां अॻु में हैदराबाद में जेका नफ़रत जी चिणिंग ॿली हुई उहा हाणे बाहि जो शुआ वठंदी पई वञे। इन में असांजूं कॉम्परस जमातूं कीअं पई ॾिसनि, असांजूं मेन स्ट्रीम जमातूं कीअं पई ॾिसनि, असांजा पश्तून कॉम्परस कीअं पिया ॾिसनि, असांजा सिंधी कॉम्परस दोस्त कीअं पिया ॾिसनि। हिन मामले खे आख़िर ठार कीअं कजे, हिन मामले हीउ को मामिलो ॿीहर इन तरह जो को नफ़रत अंगेज़ वाक़ियो ॿीहर न थिए, उनखे ठार कीअं कजे। अवां शाही सैयद साहब जो मौक़िफ़ ॿुधो, जलाल मोहम्मद शाह साहब जो मौक़िफ़ ॿुधो। प्रोग्राम हिन वक़्तु जॉइन कयो आहे आगा रफ़ीकुल्ला साहब, पाण पीपल्स पार्टी जा मरकज़ी अॻवान आहिनि ऐं क़ौमी असम्बली जा मेंबर हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कही आगा रफ़ीकुल्ला। आगा साहब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। आप सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि कल के वाक़े को आपने एज ए पश्तून एज ए सिंध के एक शहरी के तौर पे, एज ए पश्तून के तौर पे और पीपल्स पार्टी के रहनुमा के तौर पे आपने कैसे देखा? कल का ऐसा अफसोसनाक वाक़या था जी, और इतनी गहरी साजिश थी कि कल के और इसके तसलसल के उस वाक़यात को बिलाल काका की फैमिली को मैं सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने साबित किया कि ये सिंधी रिवायात में हैं। उन्होंने साबित किया कि सिंधी शाह अब्दुल लतीफ बिटाई के पैरोकार। उन्होंने साबित किया कि कलंदर पेमण की जो पैगामात थे, जो सचल सरमत
وقت کے ہیں، جو اولیاء کی زمین ہے، جو اولیاء کا پیغام ہے، وہ اس سے پیروکار ہوتے ہوئے انہوں نے ثابت کیا کہ سندھیوں نے ہمیشہ اپنی زمین، اپنے دل، اپنا ہر چیز پہ بلیکار ویلکم کیا ہے اور انسانیت کی خدمت کی ہے۔ آپ اس کی زندہ مثال یہ دیکھیں کہ کسی کے گھر میں اس کے لخت جگر کی لاش پڑی ہو اور وہ کہے کہ خدا را یہ قوم پرستی کو ہوا نہ دو، وہ کہے کہ خدا را انسانیت کی قتل مت کرو، وہ کہے کہ خدا را خون مت بہاؤ، میرے قاتل مجھے معلوم ہے۔ اور یہ ایک واقعہ ہے، یہ قوم پرستی کی اور اس چیز کی، تو میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی فیملی کو اور ان کے اس سندھ سپوت ہونے کا جو انہوں نے کردار ادا کیا، جو انہوں نے اس چیز کو پروف کیا، اور اسی طریقے سے اس چیز کی مذمت کرتا ہوں جو کل سوراب گوٹ پہ یا پاکستان کے کسی حصے میں بھی ان شر پسند عناصر جن کا اس ملک میں امنیت کو، جس میں اس ملک کی سلامتی کو وہ ایک آنکھ نہیں پاتے، اور یہ انکوائری جو آج ہم نے پریس کانفرنس کی ہے اور بہت سی چیزیں ہم نے پس پردہ آج نہیں اوپن کی ہیں، جو کہ وقت آنے پر ہم بتائیں گے کہ ان کے پیچھے وہ کون سے عناصر ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن نہ ہو، وہ چاہتے ہیں کہ سندھ میں سکون اور امن نہ ہو۔ ان نے ہمیشہ یہ ثابت کیا ہے کہ آج آپ پورے پاکستان میں گھومیں اور ایک سندھ کے کیپٹل، سندھ کے شہر کراچی میں ہر قوم اور ہر مذہب کے لوگ ملیں گے اور خوشی راضی خوشی اپنے روزگار کما رہے ہیں اور بلکہ اپنے ملک کے مختلف صوبوں اور مختلف جگہوں پہ بھجوا بھی رہے ہیں وہ آمدنی۔ تو یہاں پر سندھ نے سکونت اختیار کی اور سندھ پرامن اور پرسکون جگہ ہے، لیکن وہ شر پسند عناصر جیسے سوراب گوٹ، جی آغا صاحب، میں کمپلیٹ کروں، جیسے سوراب گوٹ میں ایک سیاسی جماعت کے لوگوں کا ایک زہر انگیز طریقہ کار کہ وہاں پر انہوں نے کوشش کی کہ افغانستان کا جھنڈا بھی لے کے کھڑے تھے اور ایک سیاسی پارٹی، اسی کا بھائی سیاسی پارٹی جماعت کا وہاں سے الیکشن بھی لڑ رہا ہے اور پراپر ایک طریقے کے منظم طریقے کے تحت پیپلز پارٹی کے دفتر پر وہاں پر فائرنگ کرنا، پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے اوپر فائرنگ کرنا، پیپلز پارٹی کے وہاں سے جو لالا رحیم جو وہاں کا افغان ہے، پارٹی کا مضبوط بندہ ہے، اس کو مارنا، پیپلز پارٹی کے خلاف نعرے بازی لگانا۔ یہ آپ خود باشعور لوگ ہیں، آپ کو سمجھے کہ وہ کون لوگ ہیں۔ شاہ صاحب آغا صاحب پھر بھی میرا سوال ہوگا، کیونکہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ سازش ہو رہی ہے، یہ سندھی اور پشتونوں کے بیچ میں نفرت پھیلانے کی سازش ہو رہی ہے، کون کر رہا ہے یہ سازش؟ آپ کو بتانا ہوگا نا کہ یہ ہم سندھیوں اور پشتونوں کا دشمن کون ہے آخر؟ یہ اس قوم کو یہ ساری چیزیں اب اس لیے ہم تھوڑا سا کچھ چیزوں کے اوپر اس لیے زیادہ اوپن نہیں کر رہے کہ ایک ہم چاہ نہیں رہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ایک مرتبہ جن لوگوں نے یہ سازش کی وہ سازش ناکام کریں اور پھر ان کو کہتے کردار تک بھی پہنچائیں گے اور ان کے چہرے بھی اس قوم کو دکھائیں گے۔ اور اس کی زندہ مثال آپ دیکھ لیں جو اس ملک میں وہ کون سی سیاسی پارٹی ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر ہے اور عوام کے بیچ میں نہیں ہے، وہ کون سی پارٹی ہے جو ہمیشہ بیساکھیوں کے اوپر آئی ہے اور سوشل میڈیا پر مضبوط ہے؟ وہی سوشل میڈیا ٹیم آج اس چیز کو ہوا دے رہی ہے اور اس کی زندہ مثال ہے کہ آپ دیکھیں وہ اکاؤنٹ جن اکاؤنٹ سے یہ مختلف زہر اگلتے تھے اب یہ والا زہر اگل رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ ساری چیزیں قوم کے سامنے آئے گی۔ ایف آئی اے بھی انکوائری کر رہی ہے، سندھ حکومت بھی اس کے اوپر کافی کام کر رہی ہے اور بہت جلد انشاءاللہ یہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ اچھا آغا صاحب یہ بتائیے کہ آپ کی باتوں سے مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں یہ جو کل والا واقعہ ہوا ہے یا پھر اس سے پہلے 2-3 دن جو واقع ہوئے ہیں وہ لنکڈ ہیں، جو کراچی میں الیکشن ہو رہے ہیں، ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، اس سے کوئی ان کا کنیکشن ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو لوگ عوام میں نہیں ہوتے ہیں، جو سازشی ٹولے ہوتے ہیں، جو کسی نہ کسی چیزوں کی پیداوار ہوتے ہیں وہ مینوپلیٹ کرتے ہیں، لیکن ہمیں اس لیے پرابلم نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے اور ہر مذہب اور ہر فکر کے لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اس کی زندہ مثال میں آپ کو اپنی دے رہا ہوں کہ میں یہیں پر سندھ سپوت ہوں، میں سندھ میں آباد ہوں، مجھے سندھ نے عزت دی اور سندھ ہی نے مجھے سب کچھ دیا، تو کیسے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پیپلز پارٹی میں کون لوگ نہیں ہے؟ پیپلز پارٹی میں ہر مذہب کے ہر زبان بولنے والے لوگ موجود ہیں اور خاص طور سے سندھ میں رہنے والے ہر سندھی چاہے وہ کوئی مرضی زبان بولے تو سندھ کے ساتھ لوئل ہے، سندھ کے ساتھ اس کی کمٹمنٹ ہے۔ اور یہ جو لوگ
جو آپ کو کبھی کس ملک کا جھنڈا، کبھی کس رنگ میں، کبھی مذہب میں، کبھی قومیت کے پرچار میں، کبھی یہ آپ دیکھیں ان کی، میں اصل میں بہت سی چیزوں کو میرا دل کر رہا ہے کہ میں بولوں، لیکن میں اس لیے دبا رہا ہوں کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ جو انکوائریاں چل رہی ہیں اس پر اثر انداز نہ ہو. یہ کبھی مذہب کا آڑ لیتے ہیں، کبھی کس چیز کا آڑ لیتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو اور قوم کو ہم ان رازوں سے پردہ اٹھائیں گے اور یہ عناصر قوم کے آگے شرمندہ ہوں گے. اچھا آغا صاحب، کل جو کچھ الآصف میں ہوا اس میں آپ کی پارٹی پہ بھی اور آپ کی حکومت سندھ میں آپ کی حکومت ہے اس پہ بھی تنقید ہوتی رہے گی، کیونکہ کئی گھنٹوں تک یہ معاملہ چلا، کہیں پہ حکومتی ریٹ ہمیں نظر نہیں آئی. اگر پولیس جو ہے وہ بر وقت کاروائی کرتی تو یہ معاملہ اتنا بڑھتا نہیں. بابا میں آپ کو تھوڑی سی وضاحت کروں. اگر پیپلز پارٹی وہاں پر آئینی آنکھوں سے نپٹتی تو پھر پتہ کیا یہ پرسپشن بناتے ہیں کہ بابا دیکھو پٹھانوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، پٹھانوں کے ہوٹل بھی بند ہو رہے ہیں، پٹھانوں کے لیے دیکھو وہاں یہ ہو رہا ہے. یہاں پر پٹھان بیچارے ایک پرامن احتجاج کر رہے تھے اور ان کے ساتھ آئینی آنکھوں سے سختی سے نپٹا گیا. تو بڑا ٹیکنیکلی میں خود وہاں پر پہنچا، میرے سے پہلے لالا رحیم پہنچے تو لالا رحیم کو ایک سازش کے تحت باقاعدہ مارا، اس کی گاڑی کو توڑا پھوڑا. یہ ایک پوری سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ کل والا واقعہ ہوا ہے. اور کل والا واقعہ جو ہم نے برداشت کیا اپنے دل کے اوپر یہ ساری چیزیں، وہ اس لیے کہ ہم نے دور اندیش اس کو دیکھا. اگر ہم وہ اس پہ سخت فیصلے اس سے لے لیتے تو انہوں نے ایک نیا وہ بنانا تھا، ایک نیا رنگ کو یار پٹھان وہ بیچارے جو ہے اپنا پروٹیسٹ کر رہے تھے اور انہوں نے ان کو جو ہے وہاں پر گولیاں مار دی یا گرفتاریاں کر دی یا ڈنڈے مارے یا آنسو گیس کیے. وہاں بڑا بردباری سے اور وہاں کی جو انتظامیہ پولیس انہوں نے بڑی سمجھداری سے اس چیز کو ہینڈل کیا. تھوڑی دیر پورا شہر، پورا ملک، پورا صوبہ ہمارا ڈسٹرب رہا، لیکن ہم نے حکمت سے اس سارے معاملے سے جان چلائی ہے. اچھا آغا صاحب، اب کل کی تو بات کر رہے ہیں کہ آپ نے کہا کہ ایک حکمت عملی کے طور پہ، ایک دانشورانہ قدم کے طور پہ ہم نے کچھ گھنٹے تو چلے، ٹھیک ہے، بقول آپ کے کہ پورا ملک یا پھر کراچی اور باقی سندھ جو ہے وہ اس سے پریشان رہا، لیکن بعد میں آپ نے کہا کہ کنٹرول کے لیے. اس وقت بھی ہمیں اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ کئی علاقوں میں، اور اس وقت بھی حیدرآباد اور کراچی کا روڈ پھر دوبارہ بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آخر کیوں پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت کیا یہ دیکھتی رہے گی کہ کچھ جو ہے وہ دہشت گردیاں، کچھ لوگ جو ہے اس طرح ماحول ہمارا خراب کریں گے اور پھر آپ یوں ہی بیٹھے رہیں گے؟ نہیں دیکھیں، ہم نے کل والے واقعے پہ بھی گرفتاریاں کی ہیں اور کل حیدرآباد میں بھی ایک میٹنگ ہو رہی ہے، اس میں تمام مختلف پارٹیز کے لوگوں کے ساتھ بھی، اور ایک اہم میٹنگ ہو رہی ہے. شرجیل امام احمد صاحب اس کو جا کے ہینڈل کر رہے ہیں. ہم ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بیٹھے ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جس پہ جن کو ہم میڈیا پہ اب کہہ نہیں سکتے، اور بہت ہی ہماری ملاقاتیں اور بہت ہی ہماری ایکٹیویٹی ایسی ہیں جو کہ میڈیا کے سامنے نہیں ہے. لیکن میں ایک دفعہ پھر خاص طور سے ہندی میڈیا کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، بلکہ پوری پاکستان کی میڈیا کو، کہ انہوں نے ایک بردبار اور ذمہ دار میڈیا کی اپنی جو ہے نا وہ انہوں نے ثابت کیا، اور اس حساس نوعیت کے معاملے کو ایسے بہترین انداز میں لے کے چلے کہ انہوں نے فائر فائٹر کا کردار ادا کیا اور چیزوں کو ہینڈل کیا. اور میں دوبارہ کہتا ہوں، اگر میڈیا کا ہمارے ساتھ اس طرح کا سپورٹ نہ ہوتا تو یہ آگ قابو ہونے والی نہیں تھی. تو آپ چلیں میڈیا کی تو آپ تعریف کر رہے ہیں کہ میڈیا نے بڑا بردبارانہ طور پہ اس پہ کیا. اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے صاحب، جب ہم اور آپ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں، اس وقت بھی کئی علاقوں میں اطلاع آ رہی ہے کہ فائرنگ بھی ہو رہی ہے، روڈ بھی بلاک کیا جا رہا ہے، حیدرآباد کراچی روڈ بلاک کیا جا رہا ہے. تو حکومت تو اپنے ریٹ قائم کرے گی نا، یا پھر حکومت یہ کہے گی کہ ہم پہ کل کوئی الزام نہ لگا اس لیے ہم ہر صورت میں بڑا کیٹیگوریکلی اور لاؤڈلی یہ میسج دے دیا ہے کہ نہ سوشل میڈیا پر آپ کسی قسم کی نفرت انگیز وہ کریں گے تو اس کے خلاف کارروائی کی، چاہے روڈ پر یا چاہے کسی کے املاک کو نقصان ہو، قانونی طریقے سے ان کے خلاف ایکشن ہوگا اور بھرپور ہوگا، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. اچھا آغا صاحب، یہ جو معاملہ شروع ہوا ہے وہ ہوا ہے بلال کاکا کے حوالے سے، جس کو آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو سلام پیش کر رہا ہوں، لیکن اس وقت تک کوئی پیپلز پارٹی یا سندھ حکومت کا نمائندہ وہاں نہیں گیا. باقی قوم پرست پارٹیاں تو گئی ہیں، باقی لیگر سندھ بھی گئی ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ اگر بر وقت آپ وہاں جاتے تو یہ معاملہ وہاں سے اتنی شدت اختیار نہیں کرتا؟ نہیں، ہماری لوکل جو ڈسٹرکٹ لیول کی وہاں پر قیادت ہے وہ ساری گئی ہے اور وہ ساری چیزوں میں انوالو ہے، ساری چیزوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن انشاءاللہ کل شرجیل امام احمد صاحب کا پروگرام ہے اس طرف جانے کا، کیونکہ یہاں پر جو رین ایمرجنسی اور یہ سارے معاملات ہیں
यहाँ तो देखे ना, मसला ये कि पूरे पाकिस्तान में हर जगह पे मुख्तलिफ जगहों पे लोग डूब जाते हैं, मुख्तलिफ इलाके डूब जाते हैं, लेकिन किसी को नजर नहीं आता। सिंध का दारुल खिलाफा कराची, अगर उसमें मामलात हो या पानी का या कोई इशू हो तो वहां पर किरदार कशी की जाती है। मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस में ये कहा था कि आप कराची का नक्शा उठाएं, कराची के चारों तरफ पे कंटेनमेंट बोर्ड हैं और वो अपनी मर्जी से नक्शे, अपनी मर्जी से सोसाइटियां अप्रूव करते हैं। हमारे मसाइल, हमारी चीजों को मदद करने की बजाय सिर्फ हमारी किरदार कशी की जाती है। तो इस टाइम आपका मौजू बिलाल काका वाला इशू है, मैं आपसे डाइवर्ट हो जाएगा, तो इसलिए हम हर कोना पर हर जगह पे हम परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि हमारे पूरे ऐसा है कि जैसे पूरे फर्श के खुदा हमारे खिलाफ हो गए हों। अच्छा। और बिला वजह कोई ना कोई सिंध हुकूमत को, पीपल्स पार्टी को कोई ना कोई मौका ढूंढेंगे क्रिटिसाइज करने के लिए। अच्छा आगा साहब, आप कह रहे हैं कि आपको सिंध के लोगों ने इज्जत दी है, आपको कौमी असेंबली का मेंबर मुंतखब किया, आपको उन्होंने दिलो जान से कबूल किया और आपको जो इज्जत दी है वो सिंध के लोगों ने दी, और सिंध ने बाकी पश्तूनों को भी, जो सिंध को अपना ऑन करता है, सिंधी लोग उसको भी इज्जत देते हैं, फिर वो पश्तून हो, बलोच हो, पंजाबी हो, जो भी हो। लेकिन एक मुतालबा बड़ा शिद्दत अख्तियार कर चुका है कि पश्तून तो हमारे भाई हैं, बलोच भी भाई हैं, दीगर भाई हैं, लेकिन ये जो इलीगल अफगानी यहाँ ठहरे हुए हैं उनको अपने मुल्क जाना चाहिए। तो आप इस मुतालबे को कैसे देख रहे हैं? प्लीज। मैं आपके सवाल से पहले मैं ये आपकी बात को सपोर्ट करता हूँ कि अफगानियों को तकलीफ थी, हमने उनकी मदद भी की और उनकी इज्जत भी की। अब उनके मुल्क में अमन है, उनको अपने मुल्क जाना चाहिए, अपने वतन जाना चाहिए, अपनी मिट्टी के साथ वफादारी करना चाहिए, उनको बिल्कुल अपने वतन जाना चाहिए। तो आप हुकूमत में हैं, सिंध हुकूमत पे आप सिंध हुकूमत आपकी है, तो आप नहीं समझते सिंध हुकूमत पे ये लाजिम है कि वो वफाक से बात करे कि ये हमारे रिसोर्सेज भी इस्तेमाल करते हैं और यहाँ क्रिमिनल एक्टिविटी भी मुलविस? हम बात करेंगे नहीं, हमने बात की हुई है। आप बोल रहे हैं, आपका हालांकि आपका चैनल बड़ा बारीकी से देखता है, हमने इस पर पहले भी बात की, तो ये कहा गया कि जी एक परसेप्शन बनाने की कोशिश की गई कि देखें ये पठानों के खिलाफ है। देखें हालांकि जब आप देखें, जब स्वात ऑपरेशन था तो भी हमने पश्तून भाइयों को, के भाइयों को यहाँ पर अपने पास एडजस्ट किया। पूरे पाकिस्तान में कहीं भी कुछ भी मसला हो और कहीं के मुतासिरीन हो, यहाँ आते हैं और यहाँ पर दिल खोल के उनको इज्जत मिलता है, उनको रोजगार मिलता है, उनको खुराक मिलती है और बाइज्जत तरीके से। लेकिन एक परसेप्शन बनाने की कोशिश की जाती है कि देखो सिंध पे बॉर्डरों पे ये हो रहा है, तो हम ये सही बात अटेंड कर चुके हैं। लेकिन उन लोगों को सोचना चाहिए जो मुख्तलिफ पार्टियों में रहकर, हिंदी होकर, मुख्तलिफ पार्टियों में होकर उनका अलहकार बनते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इसके ऊपर एक वादे और खुला मौका दिया है कि अफगानियों को हम जितनी इज्जत दे सकते थे, जितनी हम इनको रख सकते थे, हमने रखा। आज उनका मुल्क पुरसुकून हो गया, सुकून है, आज उनके मुल्क में अमन है, वो जाए अपने मुल्कों को। बहुत बहुत शुक्रिया आगा रफ़ीउल्लाह साहब, आपने बड़े तफसीली तौर पर अपनी पार्टी का और अपना भी मौक़िफ़ पेश किया। नाज़रीन ॿुधो त आगा रफ़ीउल्लाह चए थो त अफ़गान जो मुल्क हाणे पुरअमन रही थी चुको आहे, बक़ौल उन्हनि जे त हींअर उते जंगी माहौल कोन्हे, अफ़गानी जेके हिते रहिया पिया आहिनि उन्हनि खे पंहिंजे मुल्क वञणु घुरिजे। पीपल्स पार्टी ऐं सिंध हुकूमत पहिरियां बि इन मामले खे ॾिठो आहे, इन मामले जो न सिर्फ़ु मुतालबो कयो आहे बल्कि लिखत में बि चयो आहे त हिननि खे हितां वञणु घुरिजे। हींअर बि उहे इन मामले ते क्लियर आहिनि ऐं वफ़ाक़ सां ॻाल्हाईंदा बि त हिते के अफ़गानी रहिया पिया आहिनि जेके असांजा रिसोर्सिस बि इस्तेमालु कनि था पिया ऐं मुख़्तलिफ़ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में बि मुलविस आहिनि त उन्हनि खे फ़ौरी तौर ते पंहिंजे मुल्क रवानो कयो वञे। हुकूमत हाणे इन मामले ते कॾहिं तुर्त थी एक्शन वठे, हुकूमत इन मामले ते कॾहिं एक्शन थी वठे, इहो त वक़्तु ई ॿुधाईंदो। हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी थो पतो आहे। असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त, सदाईं गॾु।